बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त ये बहस बहुत ज़ोरों शोर से जारी है कि बटाग्राम में यानी के पी के ज़िला बटाग्राम में चेयर लिफ्ट के टूट जाने के बाद जो बच्चे हवा में मुअल्लक हो गए थे, जो ज़िंदगी और मौत की कशमकश में थे, उन बच्चों की ज़िंदगी बचाने का क्रेडिट किस को जाता है? आया ये क्रेडिट मकामी अफराद को देना है, मकामी इंतज़ामिया को देना है, सिविलियन इदारों को देना है, या फिर अफवाज पाकिस्तान को? और इस बहस के पीछे जो रीज़न है, जो वजह है, वो भी हम सब जानते हैं कि कुछ लोग इस सारे वाक़े का क्रेडिट अपनी सियासी वाबस्तगी या सियासी नज़रियात की वजह से अफवाज पाकिस्तान को देना चाह रहे हैं, और कुछ लोगों का ख्याल है कि ये क्रेडिट अफवाज पाकिस्तान को नहीं देना चाहिए। और अगेन इसकी वजह उनकी सियासी वाबस्तगी है। लेकिन मेरी जो तहकीक है, जो मेरी रिसर्च है, या जो मैंने मुख्तलिफ ज़राए से बात की, मैं हक़ाइक़ आपके सामने आज रखूँगा कि असल में ये क्रेडिट किसको देना चाहिए, या क्रेडिट किसका है। हमने देखा कि दिन भर ये मामला टेलीविजन स्क्रीन्स की जीनत बना रहा। सोशल मीडिया पर भी शायद ही पाकिस्तान का कोई शहरी ऐसा हो कि जो दुआ गो ना हो इन बच्चों की सलामती के लिए। और जाहिर है सब वो, खास तौर पर वो अफराद जो साहिब औलाद हैं, वो सब ये चाहते थे कि ये बच्चे खैर आफियत से वापस आ जाएं, जो बच्चे पढ़ने के लिए एक जगह से दूसरी जगह जा रहे थे, और ज़ाहिर वो नहीं जानते थे कि वो खैर आफियत से वापस अपने वालिदैन के पास आएंगे भी या नहीं। बल्कि इसी दौरान इस चेयर लिफ्ट में फंसे हुए 3 बच्चों के मैट्रिक का रिजल्ट भी आ गया। सो हम सब अपने बच्चों से रिलेट कर सकते थे इस वाक़े को, और इसीलिए सब दिल गिरफ्ता भी थे और दुआ गो भी थे। और मैंने कल गुज़श्ता रोज़ एक ट्वीट करके ये गुजारिश भी की थी कि खुदा के लिए इस वक्त जब ये बच्चे हवा में फंसे हुए, कम से कम उस वक्त तो सियासी पॉइंट स्कोरिंग मत कीजिए, चाहे वो फौज की मोहब्बत में है, चाहे वो फौज के बुग़्ज़ में है, चाहे वो किसी पॉलिटिकल पार्टी के प्यार में है, चाहे वो किसी पॉलिटिकल पार्टी या एस्टेब्लिशमेंट की नफरत में है। कम से कम उस मौके पर पूरी कौम को चाहिए था कि वो मुत्तहिद होकर और मुत्तफ़िक होकर दुआ करती। अक्सरियत ऐसे ही लोगों की थी जो दुआ गो थी कि ये बच्चे खैर आफियत से वापस आ जाएं। सो हमने मनाजिर देखे, कुछ चीज़ें जो आप सबके सामने थी, कुछ चीज़ें जो शायद उस तरह से वाज़े तौर पर सामने नहीं आई, और रात गए कुछ प्रोपेगेंडे की नजर हो गई या पसे पुश्त चली गई। इब्तदान हम सब जानते थे कि ज़ाहिर चूंकि 2 रस्सियों पर ये डोली या वो जो चेयर लिफ्ट थी वो काम करती थी, और एक रस्सी के टूट जाने से वो हवा में मुअल्लक हो गई थी, हवा में झूल रही थी एक रस्सी के ऊपर। और इब्तदाई तौर पर जो मालूमात थी वो यही थी कि अगर थोड़ा सा भी वजन और पड़ता है या हवा का दबाव थोड़ा सा भी आता है तो शायद ये एक रस्सी भी टूट जाएगी, और खुदा न खास्ता ये तमाम अफराद जो कि उस चेयर लिफ्ट या उस डोली के अंदर थे, उनकी जान को खतरा लाहक हो सकता है। सो मैं बहुत वसूख के साथ आपसे ये गुजारिश कर रहा हूं कि जब मकामी इंतजामिया को इत्तला दी गई, जब अफवाज पाकिस्तान तक ये खबर पहुंची मकामी इंतजामिया के तवस्सुत से, उससे पहले मकामी लोगों ने अपने तौर पर भरपूर कोशिश कर ली थी इन बच्चों को बचाने की। उसके बाद इंतजामिया को आगाह किया गया, उसके बाद ये मामला टेलीविजन तक पहुंचा, और उसके बाद ये मामला अफवाज पाकिस्तान तक पहुंचा। सो इब्तदाई तौर पर जो मकामी अफराद थे उन्होंने हर मुमकिन कोशिश कर ली थी कि इन बच्चों को रेस्क्यू किया जाए, लेकिन मुमकिन नहीं हो सका, और तभी फिर इंतजामिया को इन्वॉल्व करना पड़ा इस वाक़े के अंदर। और इंतजामिया ने अल्टीमेटली एक शख्स को जिसको इन्वॉल्व किया एट द एंड ऑफ द डे, उसके हवाले से मैं आपको आगाह करूंगा। उन साहब का नाम है अली स्वाति। हेवंस वे के नाम से जिप लाइन कंपनी है, उसके ये सीईओ हैं, और उनके सुपरवाइजर थे इलियास। ये वो 2 अफराद हैं जिन्हें आप इस वीडियो के अंदर, ये वीडियो भी मैं आपको दिखाता हूं जिसमें उन्होंने एक हेलमेट नुमा कैप भी पहन रखी है, जो कि इस तरह के मौके पर आमतौर पर पहनी जाती ताकि खुदा न खास्ता कहीं अगर कोई गिरता है तो सर को चोट से बचाया जा सके, क्योंकि आमतौर पर ज्यादा जो अमवात है वो सर पर चोट लगने से होती हैं। सो ये जो साहिब जिन्होंने ब्लू कलर की ये एक तरह से हेलमेट पहन रखा है, ये साहिब जो है ये हेवंस वे इस जिप लाइन कंपनी के सीईओ हैं, और 7 बच्चों को इन साहिब ने रेस्क्यू किया। एक बच्चा अफवाज पाकिस्तान ने हेलीकॉप्टर के जरिए रेस्क्यू किया, जिसकी फुटेजेस भी आपने देखी। लेकिन उससे फायदा ये हुआ, फर्क ये पड़ा कि अल्टीमेटली डोली पर एक शख्स का वजन कम हो गया, और अल्टीमेटली इस बात का इम्कान और ज्यादा रोशन हो गया कि कोई दूसरा शख्स या एक से ज्यादा अशखास जिप लाइन के जरिए डोली तक पहुंच सकते हैं। सो अली स्वाति का ये कहना है कि इब्तदाई तौर पर अफवाज पाकिस्तान ने, इंडिपेंडेंट उर्दू से बात करते हुए ये बातें कहीं कि अफवाज पाकिस्तान के 4 हेलीकॉप्टर्स फौरी तौर पर पहुंचे। जब मकामी लोगों ने हाथ खड़े कर लिए, मकामी लोगों ने कहा कि हमसे ये मामला अब हैंडल नहीं हो रहा, तब वो इंतजामिया के पास गए। और फिर जो डिप्टी कमिश्नर मानसहरा हैं बिलाल महमूद राव, उन्होंने अफवाज पाकिस्तान के मुतल्लिका लोगों को ये बात बतलाई कि जो जिप लाइन के औजार हैं
وہ ہیونز وے جو کمپنی ہے اس کے سی ای او ہے وہ فراہم کر سکتے ہیں. اور علی سواتی نے انڈیپینڈنٹ اردو سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ انہیں ہیلی کاپٹر کے ذریعے بٹاگرام لانے والی پاک فوج تھی. سو افواج پاکستان نے اس بات کا اعادہ بھی کیا کہ انہوں نے جو زپ لائن ایکسپرٹس تھے ان کو پہنچایا ہے اس مقام تک. سو الٹیمیٹلی مجھے لگتا ہے کہ اس سارے واقعے کے اندر سب کو کریڈٹ دینا بنتا ہے. علی سواتی اس بات کے معترف ہیں, انہوں نے بہت ہی ببانگ دہل کہا کہ 80% جو کریڈٹ ہے وہ افواج پاکستان کا ہے, لیکن باقی اداروں مقامی افراد کا, اور انہوں نے ظاہر اپنا بھی جو کردار ہے وہ 20% تک انہوں نے محدود کیا. ان کا یہ کہنا تھا کہ ابتدائی طور پر کھانے پینے کی اشیاء جو ان لوگوں کو پہنچائی گئیں وہ پاک فوج کی جانب سے پہنچائی گئیں. ان افراد کو جو دل کی دھڑکن کو نارملائز رکھنے والی دوائیں ہیں وہ پہنچائی گئیں, کیونکہ انہوں نے کہا بہت مشکل تھا, ہمیں 10 سے 20 منٹ لگتے تھے بچوں کو کنونس کرنے میں, ان کو نارملائز کرنے میں, کہ جب ہم زپ لائن کے ذریعے پہنچتے تھے اس ڈولی تک تو ظاہر ہے بچے نیچے گرنے کے خوف سے ڈولی سے باہر نکلنے یا زپ لائن میں خود کو جو باندھنے پر اور باندھنے کے بعد واپس آنے پر آمادہ نہیں ہوتے تھے, ڈر کی وجہ سے اور خوف کی وجہ سے. اور اسی لیے انہوں نے بتایا کہ وہ جو دل کی دھڑکن کو نارملائز رکھنے والی دوائیں تھیں انہوں نے بھی بڑا کردار ادا کیا. بچوں کے پاس کھانے پینے کی چیزیں موجود تھیں, سو الٹیمیٹلی وہ تھوڑا سا نارملائز تھے اور اسی وجہ سے آسانی سے ان کو لانا ممکن ہوا. لیکن پھر بھی 4 گھنٹے کی یہ جد و جہد تھی علی سواتی کی اور ان کے جو سپروائزر ہیں ان کی کمپنی کے الیاس, ان 4 گھنٹے کی ایفرٹ سے انہوں نے ان لوگوں کو پہنچایا. اور اس دوران بھی ہم نے مختلف فوٹیجز دیکھی کہ وہ جو رسی ہے اس کو کھینچنے میں افواج پاکستان اور مقامی لوگ دونوں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. سو مجھے لگتا ہے کہ اس بحث کا کوئی نتیجہ شاید دنیا بھر میں کسی بھی اور جگہ یہ واقعہ ہوتا تو نہ نکلتا, یا شاید یہ بحث ہوتی ہی نہ کہ یہ کس نے کیا ہے. تمام اداروں نے اپنی اپنی ذمہ داریاں ادا کی, تمام لوگوں نے اپنی اپنی ذمہ داریاں ادا کی. یعنی سیلیبریشن اس بات پر ہونی چاہیے تھی کہ بچے خیر و عافیت سے آ گئے. بحیثیت قوم ہم سب نے یہ کر دکھایا کہ ہوا میں معلق جو بچے تھے انہیں الحمدللہ ہم خیر و عافیت سے ان کے والدین تک, ان کی فیملیز تک پہنچانے میں کامیاب رہے. سو میری سب سے یہ گزارش ہوگی کہ افواج پاکستان کی جو پیشہ ورانہ صلاحیتیں ہیں اس میں پوری قوم کی سپورٹ ان کو حاصل رہنی چاہیے, انہیں ہمیں سراہنا چاہیے, انہیں ہمیں ہر طرح سے کوشش کرنی چاہیے کہ ان کی حوصلہ افزائی ہو, ان کا مورال بلند رہے. ہاں, ان کا جو سیاسی کردار ہے اس کے حوالے سے میں بھی ان کا ناقد ہوں اور آپ سب بھی اس پر اصلاح والی تنقید کر سکتے ہیں, لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ ایک پروفیشنل آرمی کو جب تک اس کی قوم اس کے پیچھے کھڑی نہ ہو تب تک کام کرنے میں دشواریاں ہوتی ہیں. تب تک ظاہر ہے وہ آرمی اس طرح سے اپنے گولز کو اچیو نہیں کر سکتی جب تک کہ اس ملک کے عوام اس کے پیچھے نہ ہوں. سو ہمیں پیشہ ورانہ طور پر ان کی تربیت کے اعتبار سے ان کی جو خدمات ہیں, چاہے وہ سیلاب میں ہیں چاہے وہ کل کے آپریشن میں ہم نے دیکھی, ان کو سراہنا چاہیے اور اسے موضوع بحث نہیں بنانا چاہیے یا اس پر سیاست نہیں کرنی چاہیے. ہاں, ان کے سیاست میں کردار کے حوالے سے بات ضرور ہونی چاہیے, اور یہ وہ نقطہ ہے کہ جس پر شاید پاک فوج کے جو نمائندگان ہیں, جو آئی ایس پی آر ہے یا باقی افراد ہیں, وہ خود بھی اس کا دفاع نہیں کر سکتے کہ جی ہاں پاک فوج سیاست میں کردار ادا کر رہی ہے. سو اس کے حوالے سے نہ کوئی دفاع بنتا ہے نہ کیا جانا چاہیے, لیکن ہاں جہاں ان کا پروفیشنلزم ہے, جہاں ان کی خدمات ہیں, جہاں ان کی جد و جہد ہے, یہ بہت فضول بات ہے کہ مثال کے طور پہ کہا جائے کہ جناب ہاں وہ اتنا بجٹ بھی تو لیتے ہیں, وہ کون سا احسان کر رہے ہیں. جب بھی چاہے وہ پولیس کا محکمہ کوئی اچھا کام کرے اسے بھی سراہا جانا چاہیے, جب کوئی فائر بریگیڈ کا اہلکار اپنی جان پر کھیل کر کسی کی زندگی بچاتا ہے تو بھی اسے سراہا جانا چاہیے. اسی طرح سے افواج پاکستان کے ان جانباز سپاہیوں نے, ایس ایس جی کمانڈوز نے جس طرح اپنی زندگی پر کھیل کر ان بچوں کو بچایا, مجھے لگتا ہے کہ ان کو سیلیوٹ پیش کیا جانا چاہیے, ان کو سراہنا چاہیے اور پوری قوم کو پاک فوج کا اس پر شکریہ بھی ادا کرنا چاہیے. تنقید ضرور کیجئے لیکن تنقید برائے تنقید نہیں, تنقید برائے اصلاح. پاکستان زندہ باد.